जी अस्सलाम रियाज। वालेकुम नाजरीन, यूके न्यूज़ लाइन में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट नियाज शाकर और आज मेरे साथ दो मेहमान हैं, मुफ्ती मोहम्मद इब्राहिम अवैसी साहब और अहमद सईद जाम साहब। ये दोनों हजरात लाइफ प्रोटेक्शन टास्क फोर्स, ये एक तंजीम है जो बच्चों के साथ जो ज्यादती होती है उस हवाले से काम कर रही है, और दूसरा ये है कि जो मजलूम तबका है जिसको इंसाफ नहीं मिलता या जिनको थाने कचहरी में कोई ऐसा मसला होता है, उनकी इमदाद करते हैं। तो इस हवाले से हम आज इन दोनों से बात करेंगे, और सबसे पहले मैं मुफ्ती मोहम्मद इब्राहिम अवैसी साहब से सवाल करूंगा। मुफ्ती साहब, आप ये बताएं कि ये तंजीम है क्या, इसका बैकग्राउंड क्या है और इसके अगराज़ व मकासद क्या हैं। रियाज साहब, शुक्रिया, आपने मुझे बात करने का मौका दिया अपने चैनल पर। लाइफ प्रोटेक्शन टास्क फोर्स, इसके चेयरमैन हैं अहमद सईद जान साहब। आप दुबई में होते हैं। ये एक फोर्स हमने मुतारफ़ करवाई है जिसका मकसद जो है, मजलूमे के साथ जो ज्यादती होती है, जालिम जो है जुल्म करते हैं लेकिन उन्हें कोई पूछता नहीं है। तो इस फोर्स का मकसद ये है कि जालिम को के दायरे में रहते हुए जालिम को लगाम डाली जाए, जालिम को जुल्म से रोका जाए। अगर एक गरीब आदमी है जिसकी कोई सुनता ही नहीं, वो जहाँ पे मर्जी कोशिश करता है, कोई उसकी सुनवाई नहीं होती, तो इस फोर्स का मकसद ये है कि इस फोर्स का नुमाइंदा जब उसे पता चले और वो वहां पे पहुंच जाए, उसके दुख दर्द में बराबर का शरीक हो और उसके साथ बैठकर उसकी सारी बात को सुने और यकीन दहानी कर ले कि ये बंदा सच कह रहा है। तो फिर उसके बाद वो मुतलका जो नुमाइंदगान है उन्हें आगाह करेगा, फिर उसकी बात को सुना जाएगा और उसके शाना बिशाना खड़े होकर उसे हक और इंसाफ जो है वो दिलवाया जाएगा। और किबला अहमद सईद जाम साहब ने, ये उनका ही आइडिया था और उनका ये ख्याल था कि क्यों ना हम एक दूसरे की ताकत बने, एक दूसरे के साथ खड़े हों और एक दूसरे को हम सपोर्ट करें। तो इस फोर्स का, जो हमारी ये फोर्स है लाइफ प्रोटेक्शन टास्क फोर्स जो है, ये लोगों को इंसाफ दिलाएगी और उनके शाना बिशाना खड़े होगी और इंशाल्लाह ये मिशन जो हमने शुरू किया है इसको पाया तकमील तक पहुंचाएंगे। जी, बहुत शुक्रिया मुफ्ती इब्राहिम अवैसी साहब। अब मैं अहमद सईद जाम साहब से ये सवाल करना चाहूँगा कि उन्होंने ये लाइफ प्रोटेक्शन टास्क फोर्स बनाई, ये कब बनाई और अब तक इसकी कितनी मेंबर्स अब जी हो चुकी है, और अब तक इनकी अचीवमेंट क्या है इस तंजीम के हवाले से। मैंने इससे पहले एक प्रोग्राम में थोड़ी सी वजाहत की थी। इसको बने हुए कुछ ज़्यादा दिन नहीं हुए। ये करीबन आप इसको कह सकते हैं कि इसका प्रोसेस या इसका जो मिजाज है वो तो कोई 1.5 से 2 महीने से बना हुआ है। लेकिन स्टार्ट जो हमने लाइफ प्रोटेक्शन टास्क फोर्स के नाम से शुरू किया, ये मुश्किल से कोई 20 एक दिन पहले की बात होगी शायद। मैं डेट जी कंफर्म भी नहीं कर पा रहा। तो ये अभी हुआ, यानी कि अभी प्रोसेस में है, शुरू में है। इस वक्त तक हमारे पास जो लोग हैं वो कई, चूंकि मेरे दिमाग में जो चीज थी, पहला ग्रुप मैं ऐसे लोगों का बनाना चाहता था, सिर्फ मेंबर ना हूं बल्कि वो एग्जेक्टिव लोग हों, हर इलाके में हर जगह जहां भी ये केस हो रहा हो वो खुद से पहले अपनी पावर से हल करें। यानी मुझे 25 से 30 बंदे नॉमिनेट जो करने थे, उनका मेरा मिजाज ये था कि ये ऐसे लोग हों जिनको हम कोई भी बॉडी का नाम दे सकें, शूरा कह लें या कुछ और भी कह लें, ये मरकजी होगी और पावरफुल लोग होंगे। जिस इलाके में वाक़या होता है वो पहले अपनी वही पावर से, अपनी हिकमत अमली से उसको हल करके हमें रिपोर्ट करेगा। उसका जो मिशन है, जो काम करेगा, वो टोटली तौर पर लाइफ प्रोटेक्शन टास्क फोर्स के तहत करेगा, उसी के नजरिए के मुताबिक करेगा। अगर उससे हल हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर हल नहीं होता, पता है ना, बहुत सारी पेचीदगियां हैं। सबसे पहले तो यह है कि आप पुलिस को किस तरह कवर करेंगे। पुलिस के अंदर जो सिचुएशन है, मैं किसी को पर्सनल नहीं होऊंगा, लेकिन हर बंदा जानता है कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस हादसे के बाद पुलिस करती है। जब पुलिस ये काम करती है कि वो उस बंदे तक नहीं पहुंचने देती, उससे ले दे के
فارغ کرتی ہے، کوئی انصاف نہیں ملتا، تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہاں وہ غلط ہوں گے، ہمیں ان کے ساتھ بھی بات کرنی پڑے گی، ان کے ساتھ بھی فائٹ کرنی پڑے گی قانونی دائرے میں رہ کر۔ اب بات سمجھے، اس کے ساتھ جو مجرم ہے، سب سے بڑی خرابی ہے کہ اس کے دو سورس ہوتے ہیں۔ ایک پہلا سورس ہوتا ہے کہ پولیس تک پہنچنا، وہ کسی بندے کے تھرو پہنچتا ہے جو کٹ آؤٹ ہوتا ہے۔ اگر نہیں ہوتا تو ہمیں دو لوگوں سے لڑنا ہوتا ہے، پہلے اس بندے سے یا اس کے حمایتی سے، اس کے بعد پولیس سے۔ تو سچویشن تو آپ کو اچھی طرح پتہ ہے کہ ہو جو کچھ رہا ہے وہ کہیں انصاف دور دور تک آپ کو نہیں مل رہا۔ اور سب سے بڑی بات ہم بتا دوں آپ کو، 10 کیس ہوتے ہیں نا تو 2 سے 4 کیس باہر آتے ہیں، باقی ویسے دبا دیے جاتے ہیں۔ سب سے صحیح بڑا بات۔ ظلم اس ملک میں جو ہو رہا ہے وہ یہ ہے، یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے، اس پہ بہت کم لوگ مطلب غور کرتے ہیں۔ میں حقیقت بتا رہا ہوں، 10 کیس میں سے 1 2 3 بار آتے ہیں، باقی سارے کے سارے چھپ جاتے ہیں۔ تو یہ معاشرہ نہیں ہے، یہ جنگل ہے سر۔ اسی لیے ہم نے جو طریقہ کار اختیار کیا لوگوں کے لیے، میں وہاں سے بات شروع کی تھی کہ یہ ہمارے پاس لوگ کمزور کوئی نہیں ہوگا۔ دیکھیں، کمزور مینس کے بات نہ کر سکے، اس کے کچھ ریسورسز نہ ہوں یا اس کے اندر پاور نہ ہو۔ دنیا کے اندر صرف ایک بات دماغ میں رکھیں، آپ بہت اچھے طرح جانتے ہیں کہ طاقت ہی ایک ایسی چیز ہے جو سب کچھ کراتی ہے۔ تو آپ اس کا استعمال صحیح کریں یا غلط کریں، یہ آپ کے ذات پر منحصر ہے۔ تو لہٰذا 25 سے 30 لوگ اس وقت میرے پاس موجود ہیں، آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں۔ اور کام میں بہت سارے کام ہمارے مطلب ہے کہ اس وقت چل رہے ہیں۔ عدالتوں کے اندر جو گواہیاں ہوتی ہیں، یہ جھوٹے گواہی دے کر ایک ہی بندہ، 2 بندے، 4 بندے بیٹھے ہوتے ہیں، 10 بندوں کی گواہی ایک ہی دن میں دیتے ہیں، اور وہ بار بار اسی جج کے سامنے جاتے ہیں۔ اور خدا کی قسم میں کہتا ہوں کہ اگر کوئی انصاف والا ملک ہو نا تو وہی کھڑے کھڑے ان کو مطلب ہے کہ ان کی ہستی سے مٹا دے۔ ایک گواہ، 2 گواہ، 3 گواہ ہر عدالت میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہی جج کے سامنے جاتے ہیں، جج بھی ان کے بیان لے رہا ہوتا ہے۔ اتنا بڑا ظلم کسی ملک میں ہوتا ہوگا جو ہمارے یہاں ہو رہا ہے، اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں۔ اور بہاڑی کے اندر 19 لوگ ہیں جن کی ضمانتیں ہو چکی ہیں۔ مفتی صاحب ذرا سنیں اس بات کو، جی جی، لیکن ان کو رہائی نہیں مل رہی۔ یہ کرو تو وہ کرو تو وہ کرو تو وہ کرو، تو اس کے لیے بھی ہماری ٹیم جو ہے نا وہ کام کر چکی ہے، لسٹ بن چکی ہے ان لوگوں سے مل کے۔ تو یہ پریس کانفرنس 1-2 دنوں میں آ جائے گی، وہ ہم آپ کو بتا دیں گے۔ اس کے بعد پھر ان کا مطلب ہم نے کچھ ہمارا ایک گروپ بھی ہے، جو کچھ لوگ ہمارے لیگل ایڈوائزر ٹائپ ہیں جو ہمارے ساتھی ہیں، وہ قانونی طور پہ ہمارے ساتھ ہو کے تو 19 بندے کو بھی انشاءاللہ کوشش ہماری کہ بہت جلدی رہا کروا کے وہ بھی آپ کے سامنے اس ہمارے لائف پروٹیکشن ٹاسک فورس کے ماتحت یہ کام ہو رہا ہے۔ پہلے پریس کانفرنس کریں گے، پھر ان کو چھڑا کے لائیں گے، پھر ان کو پھر کانفرنس کریں گے۔ اللہ تعالیٰ راضی ہوگا۔ یہ اس طرح کے میرے کچھ مطلب پروگرام ہیں۔ اچھا جام صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ جو مظلوموں کو سپورٹ دیتے ہیں وہ قانونی دیتے ہیں، فائنینشیل ہوتی ہے، یا تھانے کچہری میں اپنے اثر و رسوخ استعمال کر کے ان کو انصاف دلاتے ہیں؟ جس طرح انصاف ملے، جی، جس شکل میں ملے۔ اب دیکھیں نا، کچھ معاملات قانونی ہوتے ہیں، مطلب کہ ایک بندہ تھانے میں جاتا ہے، تھانے والے اس کو سنوائی نہیں ہوتی، الٹیمیٹلی اس کو کورٹ میں جانا پڑتا ہے۔ تو کورٹ میں جانے کے لیے ظاہر کہ وکیل کرنا پڑتا ہے، وکیل کے لیے پھر پیسہ چاہیے ہوتا ہے، تو وہاں آپ کیسے اس کی مظلوم کی امداد کریں گے؟ ہمارا تو پروگرام اس وقت یہی ہے کہ ہم مفت کیس لڑیں گے۔ میں اس کو ایک مثال دیتا ہوں، آپ چیک کر لیں۔ وہاڑی شہر کے اندر ایک لڑکا ہے سلیم ہانس، اس کی میں ویڈیو آپ کو بھیجوں گا، آپ دیکھیں کہ اس شخص نے 12 من چرس پولیس نے 1 من ثابت کی، باقی غائب ہو گئی۔ اس نے اس کا سراغ لگایا، اس کے بعد اس نے میرے خیال کوئی تھانہ، کوئی بندہ چھوڑا ہی نہیں جس کے بارے میں اس نے جا کے پروف نہ دیا۔ پھر پریس کانفرنس ٹیوپیو کے سامنے گاڑی روک کر بات کرنے والا شخص، وجہ اس کی یہ بنی تھی کہ ایک بندہ اس کے سامنے مر گیا تھا منشیات
पीते हुए। उसने कुरान पे कसम उठाई थी कि मैं नहीं छोड़ूंगा, हालांकि उसके बेचारे के घर में सही माने खाने के लिए भी नहीं है। उसके घर पे पुलिस ने हमला किया, पहले बदमाशों ने किया, कोई शाकी नाम का बलोच है जो बैठता है उस पे, उनके करिंदों ने किया, क्योंकि वो है स्मगलर है। उसके बाद पुलिस फिर रात को उसके घर में घुस गई, वो बंदा गायब है अभी। ये पोजीशन, इसका भी हमने मतलब फिर तदारुक किया मुफ्त। पहले वो बेचारा, मुझे जब मेरी उससे बात हुई तो उसने कहा सर मैं कैसे केस लड़ूं, मेरे पास तो पैसे नहीं है। तो हमारे एक मेंबर है जो लीगल एडवाइजर है हमारा, जैन जट साहब, जो भी हाड़ी में बैठते हैं, बड़ा सीनियर आदमी है, और उस मुफ्त उसका केस लड़ रहा है। इस तरह फिर हम ये सारा काम करेंगे। मैं बता रहा हूँ जेल का, वो भी हम मुफ्त लड़ेंगे, पैसे नहीं लेंगे किसी से। हम खुद पैसे लगाना पड़े, कुछ भी करना पड़े, ये हमारा हेडेक है। हम बंदे को इंसाफ देंगे मुफ्त, और देंगे। सबसे बड़ी बात जो है शाकिर साहब, वो देंगे हम इंशाअल्लाह बिफज़्ल ताला। उसका रीजन भी बता दूं एक दो जुमलों में कि हम चूंकि हक पर होंगे, हम अखीर कर देंगे हक के हवाले से जी। अब जाम साहब, एक आम सा सवाल है, कल भी हमने ये बात डिस्कस की थी कि आजकल हर कहानी के पीछे एक और कहानी होती है। एक बंदा आपके पास मजलूम बनकर आता है और उसके बाद पता चलता है कि वो तो असल में जालिम ही वही था। तो इसकी रोकथाम आप कैसे करेंगे? आपको कैसे अंदाजा हो कि ये बंदा कता कलामी करो? पहला टारगेट ही हमारा यही है कि केस की असल को चेक करना है किसी भी तरह। उसका रीजन क्या होता है, जरा गौर से सुनना। मोहल्ले में, गली में, कुचे में, हल्का हबाब में, जहां ये वकुआ होता है, वहां सच जो होता है हर बंदा जानता होता है। हम सच तक पहुंचेंगे, सच होगा तो फेवर करेंगे, सच नहीं होगा तो उल्टा उसके खिलाफ जाएंगे। सही। अच्छा, अब मैं पूछना चाहूंगा मुफ्ती इब्राहिम अवैसी साहब से। मुफ्ती साहब, आप तहरीक अलबैक या रसूलुल्लाह के नाज़म नशर व शायद हैं जिला बहावलपुर से। इस हवाले से आपका वसी तजर्बा है, किसी भी तंजीम के मीडिया के साथ कोऑर्डिनेट करना, उसको प्रमोट करना, लोगों में उसकी अवेयरनेस देना। तो आप लाइफ प्रोटेक्शन टास्क फोर्स को कैसे मीडिया के जरिए लोगों तक पहुंचा रहे हैं, ताकि लोगों को पता चले, जो मजलूम हैं वो आप तक पहुंचे, और जो आपका मेंबर बनना चाहते हैं वो आपसे कैसे रब्ता करें? जी रियाज साहब, सबसे पहले किसी भी तंजीम को, किसी भी पार्टी को, किसी भी फोर्स को लोगों तक पहुंचाना हो तो उसके कई ज़राए होते हैं। मिसाल के तौर पर यूट्यूब के ज़रिए, किसी टीवी चैनल के ज़रिए उसकी तशहीर की जा सकती है, फेसबुक पेज के ज़रिए से, दोस्तों से मिल मिलाकर, ताल्लुकात कायम करके अपना मैसेज जो है मुख्तलिफ मकामात पे दोस्तों से जाकर मिलना और उन तक कन्वे करना। इस अंदाज से किसी न किसी फोर्स को पब्लिश किया जाता है, लोगों तक उसका मैसेज जो है वो पहुंचाया जाता है। अब भी हम ये चाहते हैं कि ये तहरीक भी आए और इसका मिशन और मंशूर जो है हमारी इस टास्क फोर्स के साथ मिलता है। जिस तरह वो तहरीक जो है जुल्म के खिलाफ खड़ी है, जबरियत के खिलाफ खड़ी है कि कभी जालिम को सर नहीं उठाने देगी, इसी तरह ये अहमद सईद जाम साहब ने जिस फोर्स को मुतारफ कराया, इसका मंशूर और मिशन जो है उस तहरीक के साथ मिलता है। क्योंकि तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह का मकसद भी यही है कि जालिम जो है उसको लगाम डाली जाए, और इदारों के अंदर जो करप्शन आम हो चुकी है, इंसाफ के लिए लोग जाते हैं तो धक्के खाकर लोग वापस आ जाते हैं, उन्हें इंसाफ नहीं मिलता है। इस फोर्स का मकसद भी यही है कि अगर जालिम जो है वो दिन ब दिन जो जुल्म करता है उसके जुल्म को रोका जाए, और जो मुआशरे के अंदर जो चीज़ें आम हो चुकी हैं, इंसाफ किसी को नहीं मिलता तो उसको इंसाफ दिलाया जाए। लेकिन इस फोर्स का जो मकसद है, जो लाइफ प्रोटेक्शन टास्क फोर्स है, ये बेलौस खिदमत करेगी। हम मुख्तलिफ इदारों में बंदे पैदा करेंगे जो उन लोगों से राब्ता होगा। मिसाल के तौर पर वकालत का जो शोबा है, हर ज़िले के अंदर मुख्तलिफ सीनियर वकला से हमारा राब्ता होगा। इंसानियत आज भी नियाज़ साहब जिंदा है, इंसानियत मरी नहीं है। हर बंदे का ज़मीर मुर्दा नहीं होता,
بہت سے ایسے لوگ میں نے بھی دیکھے ہیں جو زندہ دل ہیں، جن کے ضمیر زندہ ہیں، وہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے اور اس تحریک کو، اس فورس کو انشاءاللہ قابل بنائیں گے، اس کو فعال کریں گے اور اس کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ تو انشاءاللہ نیاز صاحب جو کوشش ہے اس فورس کی انشاءاللہ منظر عام پہ آ جائے گی۔ ہم اس پہ بڑی سٹرگل کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، تمام دوستوں تک یہ میسج بھی پہنچا رہے ہیں، اور مجھے احمد سعید جام صاحب بھی ذکر کر رہے تھے کہ میں کئی بندوں سے رابطے میں ہوں اور کر رہا ہوں، مزید گروپوں میں بھی ہم جا کر جو واٹس ایپ کے گروپ بنے ہوتے ہیں ان میں بھی اپنا میسج دے رہے ہیں کہ ایک ایسی فورس ہم بنا رہے ہیں جو اپنی مدد آپ کے تحت کام کرے گی، اور جب یہ اتنی مضبوط ہو جائے گی کہ اس میں فنڈنگ بھی ہوگی، پیسہ بھی آئے گا، تو پھر لوگوں کی ضروری نہیں ہے کہ ہر جگہ پہ فی سبیل اللہ کام ہوگا، بلکہ وہاں پہ ہم پیسے فورس کی طرف سے لگائیں گے، اور جس کو پاس مثلا وکیل کرنے کی اہلیت نہیں اسے وکیل کر کے دیں گے، تھانے میں اگر کوئی بندہ جاتا ہے اس کا مسئلہ حل نہیں ہوتا اسے تھانے میں اس کا مسئلہ حل کروائیں گے۔ اچھا مفتی صاحب اور احمد سعید جام صاحب، آپ دونوں سے میرا یہ سوال ہے کہ کوئی بندہ مظلوم ہے، آپ تک پہنچنا چاہتا ہے، یا کوئی صاحب حیثیت بندہ ہے جو آپ کا ممبر بننا چاہتا ہے، وہ آپ سے کیسے رابطہ کرے؟ بالفرض جی یہ پروگرام تو دیکھے گا آپ کی وساطت سے نیاز صاحب، آپ کے یو کے نیوز لینڈ چینل کی وساطت سے جام صاحب کا نمبر جو ہے اس ویڈیو کے اندر اپلوڈ کر دیا جائے گا یوٹیوب کے اوپر، تو دوست جام صاحب سے براہ راست رابطہ کر سکیں گے، اور مزید فیس بک پیج اور یوٹیوب جتنے بھی پیج ہم ان قریب بنائیں گے لائف پروٹیکشن ٹاسک فورس کے، وہ بھی انشاءاللہ پبلش کر دیے جائیں گے، تمام کے تمام دوستوں کو لنک وغیرہ دے دیے جائیں گے اور ان کے نام مینشن کر کے دے دیے جائیں گے تاکہ لوگ بآسانی ہم سے رابطہ کر سکیں۔ میں تھوڑی سی فرسٹ ٹائم جو ہے میں تھوڑی سی عرض کروں گا اس سلسلے میں، ہمارا جو پروگرام ہے اس سلسلے میں شاکر بھائی، وہ یہ ہے کہ ہم ہر شہر کے ہر بڑے چوک کے اوپر ایک پمفلٹ لگائیں گے، اس پہ نمبر ہوں گے، رابطے نمبر ہوں گے مختلف، جیسے کہ مفتی صاحب ہیں یا اس طرح۔ یہ بہت جلد ہم کر لیں گے، کیونکہ اس وقت تک کوئی 10 12 15 کے قریب ضلع جو ہیں وہ ہم مطلب اس کے اندر اپنے نمائندے بنا چکے ہیں، اور اس کا برملا اعلان ہوگا، ہر بندہ جانے گا۔ ایک جو سب سے اہم بات ہوگی، مفتی صاحب جو بات کر رہے تھے کہ ہم مطلب لوگوں کو اویئرنیس دینے، اویئرنیس کا سوال نہیں ہے سر، یہاں صرف ایکشن کا سوال ہے۔ جب لوگوں کو ظلم سے نجات ملے گی اور ان کو پتہ ہوگا کہ نجات دینے والے کون ہیں، تو ایک معاشرے کے اندر جو خوف ہے، یہ خوف دو قسم کا ہوتا ہے۔ ایک خوف وہ ہے جو بدماش کا ہے، جگیردار کا ہے یا پولیس کا ہے، اس سے ڈر کر لوگ اپنی ہر مشکل چیز کو بھی خاموشی سے پی جاتے ہیں۔ ایک یہ خوف، ایک خوف یہ ہے کہ جیسے ان لوگوں کا خوف ہے، ایک خوف جو غریب کا ہے، وہ مطلب ہے کہ یہ ہے کہ اس کے اندر سے خوف کو ہم نے نکالنا ہے اور ان کے اوپر دوبارہ منہ پر مارنا ہے۔ کوئی بدماش، کوئی وڈیرا، کوئی پولیس والا جو غلط کر رہا ہے، قانون کو ہاتھ میں لے رہا ہے، اس کو ہم سزا کے طور پر اس کے خلاف جب کارروائی کریں گے، لوگوں کے اندر سے خوف ختم ہوگا، اور جب خوف ختم ہوگا ایک جگہ سے، یوں سمجھ لیں ایک محلے سے، تو اس پورے ایریا کے ایک نام ہو جائے گا، ہر بندہ جانے گا کہ بھی یہاں کوئی سیف کرنے والا موجود ہے، تو لوگوں کی کو جو جرت ملے گی وہ بہادر ہوں گے، جو بدماش ہیں یا غلط کرنے والے ہیں وہ ڈریں گے۔ خوف ہم نے غریب سے نکالنا ہے اور ان کے اوپر کنورٹ کرنا ہے، یہ ہمارا مشن ہے، اور انشاءاللہ بہت جلدی ہوگا یہ۔